अस्सलाम वालेकुम। क्या आप सेफ्टी फील्ड में आना चाह रहे हैं लेकिन अभी तक आपको कोई सही रहनुमाई नहीं मिली? तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि सेफ्टी फील्ड है क्या, इस फील्ड में आने से पहले आपकी बेसिक क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, कौन सी सर्टिफिकेशन आपको हासिल करनी चाहिए और इस फील्ड में आने के बाद ऐसी कौन सी स्किल्स हैं जो आपको कामयाब सेफ्टी प्रोफेशनल बना सकती हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि एचएससी है क्या। ये 3 वर्ड का मुखफ़्फ़फ है। एच से हेल्थ, एस से सेफ्टी और ई से एनवायरनमेंट। ये कई तरह से लिखा हुआ आपको मिल सकता है। EHS, HSC, SHG, ये तीनों किसी भी तरह से लिखा हो इसका मतलब यही बनता है। एनवायरनमेंट, सेफ्टी और हेल्थ। होता ये है कि कोई इंडस्ट्री जिसके अंदर कोई ऐसी एक्टिविटी चल रही हो जो एनवायरनमेंट को इफेक्ट कर रही हो, वो ई को पहले लगा लेती हैं, वो एनवायरनमेंट को प्रायोरिटी देती हैं। और ऐसी इंडस्ट्री जहाँ लोगों की सेहत और मशीनरी से उनको ख़तरा हो, तो वो वहाँ पे क्या होता है कि वो उनकी सेहत और सेफ्टी को प्रायोरिटी दी जाती है, तो वो HSC को पहले लगा लेते हैं। इंडस्ट्री के अंदर रोज़ाना की बुनियाद पर बहुत ज़्यादा हादसात होते हैं, जिनमें से लोगों की जानें भी चली जाती हैं और लोग ज़िंदगी भर के लिए मजबूर भी हो जाते हैं। कुछ हादसात इतने संगीन होते हैं कि बिजनेस बंद भी हो जाते हैं। इस तरह कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी होती हैं जिनकी वजह से एनवायरनमेंट इम्पैक्ट होता है। इन तीनों चीज़ों की हिफाजत के लिए HSC डिपार्टमेंट बनाया जाता है, ताकि वो ऐसे प्रोसीजर्स इंट्रोड्यूस करवाएं जिनके तहत काम करके वर्कर्स महफूज रह सकें। ऐसी मशीनरीज और इक्विपमेंट लेकर आएं जिनसे लोगों को खतरा ना हो काम करने के दौरान, और ऐसी एक्टिविटीज़ जिनसे इन्वायरमेंट इम्पैक्ट होता हो उनको महफूज बनाया जा सके, ताकि इन्वायरमेंट पर इम्पैक्ट कम से कम पड़ सके। चलिए अब हम क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। पाकिस्तान के अंदर आज से पहले हेल्थ एंड सेफ्टी पर कोई डिग्री मुतारफ़ नहीं करवाई गई थी, इसलिए हमें ज़्यादातर इन्हिसार इन इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन पर ही करना पड़ता था अगर किसी ने इस फील्ड के अंदर आना है तो। लेकिन अब पंजाब यूनिवर्सिटी ने ऑक्यूपेशनल हेल्थ एंड सेफ्टी पर BS मुतारफ़ करवा दिया गया है। अगर आप स्टूडेंट हैं और इस फील्ड में आना चाहते हैं, तो ये एक बेहतरीन ज़रिया है इस फील्ड को अडॉप्ट करने का। आप पंजाब यूनिवर्सिटी से BS कर सकते हैं और आसानी से इस फील्ड के अंदर आ सकते हैं। लेकिन अगर आप स्टूडेंट नहीं हैं और आपने स्टडी छोड़ दी है, आप इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और आपको इस फील्ड का शौक पैदा हो गया है, तो अब आप चाहते हैं कि मैं इस फील्ड में आ जाऊँ, तो उसका क्या तरीकाकार होगा? देखिए, उसके लिए आपकी अगर बेसिक क्वालिफ़िकेशन डिप्लोमा है, 3 ईयर डिप्लोमा, चाहे वो मैकेनिकल में हो, सिविल में हो, इलेक्ट्रिकल में हो, किसी भी फील्ड में हो, तो मिनिमम क्वालिफ़िकेशन आपकी डिप्लोमा होनी चाहिए इस फील्ड में आने के लिए। उसके बाद आप निबोश, आयोश या ओशा की सर्टिफ़िकेशन लेकर इस फील्ड में आ सकते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा जो रिकग्नाइज़ सर्टिफ़िकेशन है वो निबोश की ही है। तो आल्दो कि इसके अंदर बहुत सारी जालसाज़ी आ गई है, लेकिन आप खुद से ये सर्टिफ़िकेशन हासिल करके, उसको पास करके इस फील्ड में आसानी से आ सकते हैं। आज से पहले तक जितने भी लोग पाकिस्तान के अंदर से इस फील्ड में गए हैं, वो ज़्यादातर जो है वो डिप्लोमा होल्डर ही होते हैं और उसके बाद वो नबोश की सर्टिफ़िकेशन करके इस फील्ड में आते हैं। फिर वो अपनी स्टडी को आगे बढ़ाते हैं और ग्रेजुएशन कर लेते हैं। उसके बाद इसी में सेफ्टी फील्ड के अंदर भी लेवल्स होते हैं, जैसे लेवल 3 जो एंट्री लेवल होता है, उसके बाद लेवल 6, लेवल 7 और इस तरह वो आगे-आगे जिस तरह अपनी क्वालिफ़िकेशन को हाई करते जाते हैं, उसी तरह उनकी डेज़िग्नेशन बढ़ता रहता है और वो हाई लेवल की पोस्ट पर चले जाते हैं। लेकिन अगर आपके पास डिप्लोमा नहीं है और इससे कम क्वालिफ़िकेशन है, जैसे FA, FSC, ICS, ICOM या मैट्रिक, तो फिर सबसे पहले तो आपको ये काम करना है कि अपनी बेसिक क्वालिफ़िकेशन को हाई करना है। इसी के ऊपर इन्हिसार करके आप इस फील्ड के अंदर नहीं आ सकते। पहली बात तो ये कि अगर आपने कोई सर्टिफ़िकेशन हासिल करनी है और आपकी बेसिक क्वालिफ़िकेशन मैट्रिक या इंटरमीडिएट है, डिप्लोमे के अलावा, तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा कि आप नबोश की सर्टिफ़िकेशन हासिल कर सकें। तो सबसे पहले अपनी क्वालिफ़िकेशन को हाई करें, उसके बाद कोई भी सर्टिफ़िकेशन लेकर आप इस फील्ड में आ सकते हैं। अब हम देखते लेते हैं कि कौन-कौन सी सर्टिफ़िकेशन है जो ज़्यादातर इंडस्ट्री के अंदर पहचानी जाती हैं सेफ्टी फील्ड के हवाले से। तो आपने सुना होगा कि निबोश सबसे ज़्यादा डिमांड में होता है। निबोश एक अदारा है यूके का,
جو ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے اوپر مختلف قسم کی سرٹیفکیشن دیتا ہے، اور اس کی سب سے زیادہ جو پہچانے جانے والی سرٹیفکیشن ہے وہ نبوش آئی جی ہے، انٹرنیشنل جرنل سرٹیفکیٹ، اور یہ لیول 3 ہوتا ہے۔ لیول 3 سے مراد یہ کہ یہ ہمارے انٹرمیڈیٹ کے ایکول ہوتا ہے۔ اس کے بعد نبوش کا ہی ایک ڈپلوما ہوتا ہے جو لیول 6 ہوتا ہے، اور لیول 6 جو ہے یو کے کا وہ گریجویشن کے اوپر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آیوش یہ بھی ایک انسٹیٹیوٹ ہے آکوپیشنل ہیلتھ اینڈ سیفٹی کا، اور یو کے کا ہی ہے، یہ بھی مختلف سرٹیفکیشن دیتا ہے، اس کا بھی لیول 3 ہے، وہ بھی حاصل کر کے فیلڈ میں آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اوشا جو کہ امریکن سرٹیفکیشن ہے، یہ بھی آکوپیشنل ہیلتھ اینڈ سیفٹی کا ایک ادارہ ہے، بلکہ یہ ایک سٹینڈرڈ بھی مہیا کرتا ہے انڈسٹری کے اندر۔ جو امریکن سٹینڈرڈ ہے وہ سارا اوشا کے اوپر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو کوئی ایسی انڈسٹری جہاں پہ امریکن سٹینڈرڈ اپنایا جا رہا ہو تو وہاں پر آپ اوشا کی سرٹیفکیشن لے کر جا سکتے ہیں۔ اب آپ کو پتہ چل گیا کہ ایچ ایس سی فیلڈ کیا ہے، اور آپ کو سرٹیفکیشن کا بھی پتہ چل گیا اور بیسک کوالیفیکیشن کا بھی پتہ چل گیا۔ آپ بیسک کوالیفیکیشن لے کر سرٹیفکیشن لے کر اس فیلڈ کے اندر آ گئے، لیکن اب آپ کو اس فیلڈ میں کامیاب ہونا ہے تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ تو سب سے پہلے جو چیز ہے اس کے اندر جو ایک سیفٹی پروفیشنل کے لیے ہونا چاہیے وہ ہے ایک آبزرویشن، گڈ آبزرور۔ ایک سیفٹی پروفیشنل کو گڈ آبزرور ہونا چاہیے، کیونکہ وہ اگر سائٹ پر جاتا ہے اور اس کو کچھ انسیف کنڈیشنز، انسیف ایکٹ اور انسیف بیہیویئر نظر نہیں آتے تو وہ ایک کامیاب سیفٹی پروفیشنل نہیں بن سکتا۔ اس لیے آپ کو اپنی اس سکل کو مضبوط کرنا ہوگا، اور اپنے دوسرے نمبر پر جو سکل سب سے زیادہ ضروری ہوتی ہے وہ کمیونیکیشن ہے۔ کمیونیکیشن ہر فیلڈ کے فرد کے لیے ضروری سکل ہے، لیکن سیفٹی پروفیشنل کا اس کے بغیر کامیاب ہونا ناممکن ہے۔ وہ اس لیے کہ اگر آپ نے اپنے جو سیف پروسیجرز ہیں، جو اپنی سیفٹی سکلز ہیں، وہی اچھی طرح سے کمیونیکیٹ نہ کی، ٹریننگ کے ذریعے یا سائنسز کے ذریعے جو کمیونیکیشن کے جتنے بھی میتھڈ ہیں ان سب کو اڈاپٹ کر کے اگر آپ نے وہ کمیونیکیشن اپنے لوگوں تک نہیں پہنچائی تو وہ سیف طریقے سے کام کرنا نہیں سیکھ پائیں گے۔ اس لیے سیفٹی کلچر کو فروغ دینے کے لیے کمیونیکیشن سکل کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اپنی کمیونیکیشن سکل کو بھی مضبوط کریں، ٹاپ مینجمنٹ کو کنونس کرنے کے لیے کہ ہمیں یہ پروسیجر اپنانا چاہیے، اس کے لیے اپنی کمیونیکیشن سکل کا مضبوط ہونا ضروری ہے، اور پھر وہی پروسیجرز جو آپ نے ٹاپ مینجمنٹ سے منوا لیا ہے وہ نیچے ورکرز تک اس کو انفورس کرنا، اس کے لیے بھی آپ کی کمیونیکیشن سکل چاہیے۔ اس لیے آپ اپنی کمیونیکیشن سکل کو مضبوط کر دیں۔ تیسرے نمبر پر جو سب سے زیادہ ضروری سکل ہے، جو میری نظر میں سب سے زیادہ ضروری سکل ہے، وہ ہے ایموشنل انٹیلیجنس۔ جب تک آپ لوگوں کے جذبات کو نہیں پہچانیں گے اور اپنے جذبات پر کنٹرول کرنا نہیں سیکھیں گے تب تک آپ پازیٹیو سیفٹی کلچر کو انڈسٹری کے اندر فروغ نہیں دے سکتے۔ آپ لوگوں کے جذبات کو پہچانیں گے، ان کے حساب سے ان کو گائیڈ کریں گے، اور اس حساب سے پھر آپ کا جو سیفٹی کلچر ہے وہ فروغ پائے گا۔ اسی طرح اگر آپ اپنے جذبات پر کنٹرول کرنا نہیں سیکھتے تو وہ بھی آپ کے لیے مشکل کا باعث بنے گی۔ آپ سائٹ وزٹ کرنے جاتے ہیں لیکن وہاں پہ انسیف ایکٹ یا انسیف کنڈیشن دیکھ کر ورکرز پر چلاتے ہیں تو اس طرح سیفٹی کلچر جو ہے وہ فروغ نہیں پائے گا۔ وہ آپ کو سینئر سمجھتے ہوئے آپ کی بات مان لیں گے، لیکن جب آپ جائیں گے وہ وہیں کنڈیشن دوبارہ پیدا ہو جائیں گے۔ آپ نے لوگوں کو کنونس کرنا ہے کہ یہ ان کی حفاظت کے لیے ہے، انہی کے لیے چیزیں ہیں، اور اس کے انگیزڈ ان کے جذبات کو سمجھنا ہے، ان کے ایموشنز کو سمجھنا ہے، اور اس حساب سے ان کو گائیڈ کرنا ہے۔ اسی طرح سیفٹی کلچر فروغ پاتا ہے۔ یہ 3 بیسک سکلز جو ہر سیفٹی پروفیشنل کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں، آپ سب کو اپنانی چاہیے۔ امید ہے کہ اگر آپ اس فیلڈ میں آنے کا سوچ رہے ہیں تو آپ کو مکمل گائیڈ لائن مل گئی ہوگی، لیکن پھر بھی اگر آپ کا کوئی سوال باقی رہتا ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔